अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। एक मरतबा फिर पाकिस्तान को सफारती, सियासी और माली शदीद धचका लगा है। न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीम पाकिस्तान से सीरीज खेले बगैर वापस चली गई और पाकिस्तान पे अब इल्जामात हैं कि वहां सिक्योरिटी की सूरत हाल बेहतर नहीं है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने न्यूजीलैंड के वज़ीर आज़म से बात की, लेकिन फ़ायदा नहीं हुआ। शेख रशीद साहब कहते हैं कि सारी साजिश है और मरियम नवाज ने वज़ीर आज़म पर तंज किया है कि वो तो कहते थे कि पासपोर्ट की इज्जत बहाल करेंगे, यहाँ तो कोई आपके पास क्रिकेट खेलने के लिए भी तैयार। आखिर हुआ क्या? इस्लामाबाद में, पाकिस्तान में सिक्योरिटी की सूरत हाल क्या है, इसका जायजा लेंगे। जिन दोस्तों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया या नए दोस्त देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें, वॉच करें, शेयर करें। जुम्मे के रोज पाकिस्तान के हवाले से एक बड़ी खबर थी। वो खबर ये थी कि न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीम पाकिस्तान में क्रिकेट सीरीज इंटरनेशनल खेलने जा रही है, लेकिन अचानक खेल शुरू होने से कुछ लम्हात पहले न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम के तरफ से न्यूजीलैंड क्रिकेट टीम की तरफ से ये ऐलान किया गया कि अब वो पाकिस्तान में नहीं खेल रही और वो वापस जा रहे हैं। उसके लिए असबाब थे, वो ये दे दिए गए कि पाकिस्तान में सिक्योरिटी सूरत हाल ठीक नहीं है, थ्रेट है, खतरा है टीम को, और इसी वजह से टीम ग्राउंड में नहीं जा रही। टीम को इस्लामाबाद के 7 स्टार होटल से निकलना था। सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम थे। इवन यहाँ तक के रेड जोन को भी बंद कर दिया गया और सफारती इनक्लेव को बंद कर दिया गया। शाहराह कश्मीर को सील कर दिया गया ताकि टीम को रावलपिंडी पहुंचाया जाए। लेकिन अचानक टीम की तरफ से ये ऐलान किया गया और पाकिस्तान की तरफ से जो तैयारियां थी वो सारी धरे की धरी रह गई। उसके बाद वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद साहब मंजर पे आए, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उनका ये कहना था कि ये पाकिस्तान के खिलाफ साजिश। बदकिस्मती से पाकिस्तान में जब भी कोई ऐसा वाक़या रूनुमा होता है जिससे पाकिस्तान की शनाख्त, पाकिस्तान की सफारती, सियासी और माली सूरत हाल को शदीद धचका पहुंचता है, तो उसको साजिश का नाम देकर पर्दे के पीछे या कारपेट के नीचे दबाया जाता है। शेख रशीद साहब हमेशा ऐसी बातें करते हैं, हर चीज को वो साजिश के नाम पे रफा दफा करने की कोशिश करते हैं। हालांकि देखने की ये जरूरत है कि न्यूजीलैंड की टीम अचानक, देखना यह है कि न्यूजीलैंड की टीम सीरीज छोड़ के वापस क्यों चली गई। शेख रशीद साहब कहते हैं कि कोई सिक्योरिटी थ्रेट नहीं थी, हमारी एजेंसियां अलर्ट हैं और सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम किए गए थे। अगर ऐसा है तो फिर सोशल मीडिया पर रावलपिंडी इंतजामिया की तरफ से जारी सिक्योरिटी थ्रेट अलर्ट किसने जारी किया? क्या वो थ्रेट अलर्ट गलत है, झूठ है? अगर झूठ है तो फिर वजीर दाखिला को पता होना चाहिए था कि ये किसकी साजिश थी और उस साजिश की निशानदही करनी चाहिए थी। पाकिस्तान के खिलाफ कोई भी साजिश करे, दुनिया में उसकी बदनामी हो, उसको उसके सफारती सियासी ताल्लुकात को धचका लगे, लेकिन हमारे वजीर दाखिला कहते हैं कि दुश्मन का नाम नहीं लेना और ये वक्त नहीं है। तो फिर वो वक्त कब आएगा जब पाकिस्तान के दुश्मनों को बेनकाब किया जाएगा? अफगानिस्तान की सूरत हाल के बाद पाकिस्तान में सिक्योरिटी सूरत हाल आप सबके सामने है। अफगानिस्तान की सूरत हाल के बाद पाकिस्तान में सिक्योरिटी सूरत हाल सबके सामने है। वजीरिस्तान में और मशरकी मगरबी सरहद पे सिक्योरिटी सूरत हाल वजीर दाखिला कहते हैं कि पुरसुकून है, लेकिन वजीरिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात हुए हैं जिसमें सिक्योरिटी अहलकार शहीद हुए हैं, लेकिन फिर भी हमारे वजीर दाखिला कहते हैं कि मैं न मान। जब न्यूजीलैंड की टीम ने पाकिस्तान का दौरा मुलतवी किया, वो इस्लामाबाद से आज रवाना हो गई है, तो ये इतला वज़ीर आज़म इमरान खान को दे दी गई। वज़ीर आज़म इमरान खान ने न्यूजीलैंड के हम मनसब से बात की, लेकिन उसका ये कहना था कि हमें इंसानी जानें क्रिकेट से ज़्यादा अजीज़ है, हमें अपनी टीम की जो जिंदगियां हैं वो अजीज़ है। किसी सूरत में जिंदगी का रिस्क नहीं ले सकते, सिक्योरिटी थ्रेट हैं। अब बात ये होनी चाहिए कि जो सिक्योरिटी थ्रेट की बात की जा रही है
اس کی تحقیقات ہونی چاہیے کہ کس طرح کے سیکیورٹی تھریٹ تھے، کیونکہ میڈیا میں یہ خبریں بھی آئی ہیں کہ جب نیوزی لینڈ کی ٹیم کی طرف سے سیکیورٹی تھریٹ الرٹ جاری کیے گئے تو ڈپلومیٹ انکلیو کو سیل کر دیا گیا. اس کے جو 6 گیٹس تھے اس میں 2 گیٹ سیل کر دیے گئے، باقی 4 گیٹ سے ڈپلومیٹس کو آنے جانے کی اجازت دے دی گئی. پولیس ہائی الرٹ تھی اور کشمیر ہائی وے پر سیکیورٹی سخت تھی. اس وقت جب یہ اعلان کیا گیا تھا اس وقت اسلام آباد میں بھی سیکیورٹی بڑھا دی گئی تھی. اگر ہم شیخ رشید کی اس بات کو مان لیں کہ کوئی سیکیورٹی تھریٹ نہیں تھا تو پھر ایک بیرون ملک ٹیم کے کہنے پر اسلام آباد میں سیکیورٹی الرٹ کیوں کر دی گئی؟ کیا ہماری سیکیورٹی ادارے تیار نہیں تھے؟ ان کے پاس کوئی جانکاری نہیں تھی؟ ان کے پاس کوئی اپڈیٹ نہیں تھی؟ اگر اپڈیٹ تھی تو ہمیں پھر پرسکون رہنا چاہیے تھا تاکہ یہ میسج دنیا میں کنوے ہو جاتا کہ اسلام آباد میں سیکیورٹی کی صورتحال نارمل ہے اور پاکستان میں کوئی تھریٹ موجود نہیں ہے. لیکن ہماری انتظامیہ، ہمارے حکمران ہمیشہ یہ کوشش کرتے ہیں کہ جو بھی تھریٹ ہو، پاکستان کی بدنامی کا سبب بننے والے واقعات رونما ہوتے ہیں، اس کو انڈر کارپیٹ کیا جائے اور اس کو چھپانے کی کوشش کی جائے، جس کی وجہ سے صورتحال یہ بنتی ہے کہ دنیا ہم پر اعتبار کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. جس وقت نیوزی لینڈ کی ٹیم نے پاکستان کا دورہ ملتوی کرنے کا اعلان کیا، پی سی بی کی طرف سے بھی صورتحال سامنے لائی گئی لیکن وہ اطمینان بخش نہیں تھی. یہی وجہ ہے کہ حزب اختلاف کی جو سیاسی جماعتیں ہیں انہوں نے وزیر اعظم عمران خان پر، شیخ رشید پر اور پاکستان میں سیکیورٹی صورتحال پر تنزیہ فکرے کسے. مریم نواز کا یہ کہنا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان تو دعویٰ کرتے تھے کہ سبز پاسپورٹ کا پاسپورٹ کا عزت بحال ہوگا، لیکن اب صورتحال یہ ہے کہ کوئی عالمی ٹیم آپ کے ملک میں کھیلنے کے لیے تیار نہیں ہے. بلاول بھٹو زرداری اور باقی سیاسی جو قائدین ہیں اپوزیشن کی، انہوں نے حکومت کے اس رویے پہ، اس صورتحال پہ تنقید کی ہے اور ان کا یہ مطالبہ ہے کہ جو بھی سیکیورٹی تھریٹ تھے نیوزی لینڈ کے ٹیم کو یا انٹرنیشنل کرکٹ کے حوالے سے، اس کے حوالے سے تحقیقات ہونی چاہیے اور جو بھی حقائق ہیں وہ قوم کے سامنے آنے چاہیے. کیونکہ نیوزی لینڈ کے ٹیم کو 3 انٹرنیشنل ون ڈیز کھیلنے تھی یہاں پہ اور 5 سے زیادہ T20s ہونے تھے. اس کے بعد برطانیہ کی ٹیم کو پاکستان آنا تھا، لیکن اب جو صورتحال بنی ہے اس سے یہ خدشہ لاحق ہے کہ برطانیہ کی ٹیم بھی شاید پاکستان نہ آئے. نہ صرف یہی، افغانستان کی صورتحال سے اگر پاکستان کی صورتحال کو دیکھا جائے یا پڑوسی ممالک کی صورتحال کو دیکھا جائے تو دنیا ابھی بھی یہ سمجھتی ہے کہ اس خطے میں خطرات لاحق ہیں. تو ان خطرات کا مداوع کرنا بہت ضروری ہے، ورنہ پاکستان کو شدید قسم کے نقصانات لاحق ہو سکتے ہیں. اگر ہمارا یہ ویلاگ آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا. آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.